अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं सैयदा ज़ायरा आबिदी आपकी मेज़बान आज आपकी खिदमत में कुरान पाक की सूरह क़ाफ के फ़ज़ाइल बयान करूँगी। शुरू करती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। देखिए, कुरान मजीद का लफ्ज़ हो या हर्फ हो या आयत हो, सूरा हो, अपनी जगह एक मोजज़ा है। और हम मुसलमानों के लिए तो हम खुशनसीबी की उस इंतहा पर हैं जिसको के बयान नहीं किया जा सकता है कि परवरदिगार आलम ने हमको कुरान पाक जैसा अजीम कलाम अता किया कि हम उससे फैज़याब हो सकें। अब यह हमारे ऊपर है कि हम उससे कितना फैज़याब होना चाहते हैं। तो आइए देखते हैं कि इस सूरे को सूरह क़ाफ, इसके फ़ज़ाइल ये हैं कि अगर किसी शख्स को ये एहसास हो जाए कि उसका कोई काम बनता नहीं है, हर काम बिगड़ जाता है और तमाम कोशिशें उसकी बेकार चली जाती हैं, उसे चाहिए कि वो 40 दिन तक सूरह क़ाफ की तिलावत करके पानी पे दम करके पिए, उसकी बदकिस्मती दूर हो जाएगी। नंबर 2, बच्चों के जब दांत निकलते हैं तो बच्चे बहुत हलकान होते हैं रो रो के, माँ भी परेशान होती है घर में। तो माँ को चाहिए कि सूरह क़ाफ पढ़ के वो बच्चों के दहाने पर दम करे, तो उनको और उसे सूरह क़ाफ का पानी उसके मसूड़ों पे लगाए तो बच्चे के दांत आसानी से निकलेंगे। इसी तरीके से अगर कोई शख्स किसी जगह सर्विस पे जाए और वहाँ उसके लिए नई मुलाजमत पर हालात साजगार ना हो, तो वो 11 दिन तक मुसलसल 11 मरतबा सूरह क़ाफ की तिलावत करके जाए, तो तमाम हालात और मामलात उसके फेवर में आ जाएंगे। और अगर कोई शख्स रोजाना ही पढ़ता है तो उसके दिल को इस सूरह की बरकत से हिदायत हासिल होगी और एक मर्तबा पढ़ लेने से घर में इंतहाई खैर बरकत की फरावानी होती है। अगर किसी के यहाँ अनाज और दूसरे ज़राई अजनास में कीड़े लग जाते हों, तो वो भी सूरह क़ाफ की तिलावत पढ़ करके और पानी पे दम करके अपने ज़राई अजनास पे दम करे और अपने खेतों में भी छिड़के। ये तो थे बेइंतहा फ़वाइद हैं इसके, जो कि बयान करने के उसमें नहीं है, छोटी से उसमें। और बुखार आता हो किसी का और दवा असर ना करती हो, तो 3 मरतबा पढ़ के दम किया जाए तो इस सूरह की बरकत से फ़ायदा हो जाता है। चलिए मैं शुरू करती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाफ वल क़ुरानिल मजीद बल अजबू अन जाअहुम मुनज़िरुम मिनहुम फ़क़ालल काफ़िरून हाज़ा शैउन अजीब आइज़ा मितना व कुन्ना तुराबन ज़ालिका रजउम बईद क़द अलिमना मा तनक़ुसुल अर्ज़ु मिनहुम व इंदना किताबुन हफ़ीज़ बल कज़्ज़बू बिल हक़्क़ि लम्मा जाअहुम फ़हुम फ़ी अम्रिन मरीज अफ़लम यंज़ुरू इला समाए फ़ौक़हुम कैफ़ बनयनाहा व ज़य्यन्नाहा व मा लहा मिन फ़ुरूज वल अर्ज़ा मददनाहा व अलक़ैना फ़ीहा रवासिया व अंबतना फ़ीहा मिन कुल्लि ज़ौजिन बहीज तबसिरतन व ज़िक्रा लिकुल्लि अब्दिन मुनीब व नज़्ज़लना मिनस समाए माअन मुबारकन फ़अंबतना बिही जन्नातिन व हब्बल हसीद व नख़ला बासिक़ातिन लहा तलउन कुल्ला कफ़ारिन अनीदिम मन्नाइल लिल खैर मुअतदिम मुरीबिन लिल्लज़ी जअला मअल्लाहि इलाहन आखरा फ़अल्क़ियाहु फ़िल अज़ाबिश शदीद क़ाला क़रीनुहु रब्बना मा अतग़यतहु वलाकिन काना फ़ी ज़लालिन
ظلال بعید قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعید ما يبدل القول لدي وما أنا بالظلام للعبید یوم نقول لجہنم هل امتلأت وتقول هل من مزید وأزلفت الجنة للمتقین غیر بعید هذا ما توعدون لكل أواب حفیظ من خشی الرحمن بالغیب وجاء بقلب منیب ادخلوها بسلام ذلك یوم الخلود لهم ما یشاءون فیها ولدینا مزید وکم اہلکنا قبلهم من قرن هم اشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محیص ان فی ذلك لذکرى لمن كان له قلب او القى السمع وهو شهید ولقد خلقنا السماوات الارض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا باللغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قریب یوم یسمعون الصیحة بالحق ذلك یوم الخروج انا نحن نحیی ونمیت وإلینا المصیر یوم تشقق الارض عنهم سراعا ذلك حشر علینا یسیر نحن اعلم بما یقولون وما انت علیہم بجبار فذکر بالقرآن من یخاف وعید اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔ پاک پروردگار عالم، میں نے جو کچھ اس کی تلاوت میں مجھ سے سہون غلطیاں ہوئی وہ معاف فرما، اور اس جو میں نے صحیح پڑھا بار الہ اس کے حساب میں نے اپنے پاکستانی عوام کو دیا بار الہ، اپنے تمام اقربا و اعزاء اور احباب کو دیا بار الہ قبول فرما، اس کی برکتیں ہم سب پہ محیط کر دے۔ دنیا کے جس گوشے میں میرے پیارے آباد ہیں ان سب پہ اس کی برکتیں محیط کر دے۔ پروردگار عالم تو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے، اور تو اپنے بندوں کی تمام احتیاجات سے واقف ہے۔ بار الہ جس کی جو احتیاج ہے اس سورے کی برکت سے وہ پوری ہو جائے۔ پروردگار عالم آپ سب کو نیک توفیق عطا فرمائے، آپ کو، آپ کے بچوں کو، کہ وہ تلاوت کلام پاک کا اہتمام کریں، گھر میں لازمی اہتمام ہو۔ بڑوں کو دیکھتے ہیں بچے تو وہ بھی عادی ہو جاتے ہیں، آپ کوشش کیجئے کہ آپ عادی بنیں تو پھر بچے بھی عادی بن جائیں گے۔ اور تلاوت کلام پاک دل کو بڑی راحت عطا کرتی ہے، برکت عطا کرتی ہے، نیکی کے فرشتے آتے ہیں گھر کے اوپر حاضری دینے کے لیے، آپ سے مصافحہ کر کے جاتے ہیں۔ اور ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی جہاں اور احکامات کی پابندی کرتے ہیں الحمدللہ وہاں تلاوت کلام پاک کا اہتمام ضرور کریں۔ کبھی قرآن خوانی کر لیں، کبھی یا سلاموں کا ختم کر لیں، کبھی کسی اور سورہ والضحیٰ کا ختم کر لیں۔ آپ یقین کیجئے کہ یہ ختم جو ہیں یہ زندگی میں ایسی نعمتیں لاتے ہیں جن کا آپ نے کبھی تصور بھی نہیں کیا ہوگا۔ بس اس کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی۔ خدا حافظ و ناصر، فی امان اللہ۔